बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू दारिया अरकम स्कूल। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। ओके बच्चों, वाइट बोर्ड की तरफ देखें। जमात दोम दरस नंबर 19 और आज का जो हमारा उन्वान होगा वो है सबक नंबर 7। इसकी हम मश्क करेंगे वर्क बुक के ऊपर। ठीक है बच्चों, हम अपना काम शुरू करने से पहले जो है वो हदीस मुबारका पढ़ेंगे। बोर्ड की तरफ देखें। हदीस मुबारका है, नमाज दीन का स्तून है। क्या है? नमाज दीन का स्तून है। जी तो बच्चों, आपको पता है ना, नमाज जो है वो इस्लाम का दूसरा अहम रुकन है जिसको अदा करना हमारा फर्ज है। जी तो बच्चों, जिस तरह एक इमारत की बुनियाद जो है वो स्तूनों पर होती है, इसी तरह हमारे दीन का स्तून क्या है? नमाज। इसके बगैर हमारा दीन मुकम्मल नहीं होता। आप सबको पता है ना कि सबसे ज़्यादा कुरान में जो है वो नमाज का जिक्र हुआ है। जी तो बच्चों, आप सब ने भी बाकायदगी से नमाज अदा करनी है और दूसरों को भी नमाज पढ़ने की ताकीद करनी है। अब देखें व्हाइट बोर्ड की तरफ। सवाल नंबर 1 है हमारा, दर्जे झेल अल्फाज को उनके मायने से मिलाएं। अल्फाज, मायने। बच्चों, जब हम पढ़ाई कर रहे थे तो साथ साथ में आपको जो है वो अल्फाज के मायने भी बता रही थी, तो आपके माइंड में वो जो है मायने होंगे तो आपने उसके मुताबिक जो है वो इसको हल करना है। नंबर 1 है सामना करना। सामना करना, इसका मतलब है मुकाबला करना। सामना करना, मुकाबला करना, इसको हम इसके साथ मिलाएंगे और नंबर 1 को इसके आगे लिखेंगे नंबर 1, कि हमने नंबर 1 को नंबर 1 के साथ मिला दिया है। नंबर 2 है एलची। क्या है बच्चों? एलची, पैगाम लाने वाला। एलची, पैगाम लाने वाला, इसको हम कासिद भी कह सकते हैं। ठीक है, आपने इसको इसके साथ मिलाना है और आगे राइट करना है नंबर 2। नंबर 3 है मुतअज्जिब होना, हैरान होना। मुतअज्जिब होना, हैरान होना, और इसके आगे नंबर 3 लिखेंगे और इसको इसके साथ मिलाएंगे। नंबर 4 है बिशारत। क्या है बच्चों? बिशारत, इसका मतलब है खुशखबरी। बिशारत को हम खुशखबरी के। जी तो बच्चों, अल्फाज मायने को जो मैं फिर से दोहरा रही हूँ ताकि आप अच्छे से इसको हल कर लो। सामना करना, मुकाबला करना। सामना करना, मुकाबला करना। एलची, पैगाम लाने वाला। एलची, पैगाम लाने वाला। मुतअज्जिब होना, हैरान होना। मुतअज्जिब होना, हैरान होना। बिशारत, खुशखबरी। बिशारत, खुशखबरी। जी, अब चलते हैं हम अपने अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर 2 है हमारा, दर्जे झेल सवालात के जवाब दें। सवाल नंबर 1 है, मक्का के लोग आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से क्यों डरते थे? जी तो बच्चों, ये सबक आपको पता है ना, हम दूसरे खलीफा के बारे में पढ़ रहे हैं। तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मुराद कौन सी शख्सियत है? हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। और मक्का के लोग उनसे क्यों डरते थे? इसका आंसर है, जवाब है, आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के गुस्से की वजह से डरते थे। क्यों डरते थे? आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के गुस्से की वजह से डरते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अगला सवाल देखें। सवाल नंबर 2 है, आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या बशारत सुनाई? जी, इसका जवाब है, आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जन्नत की बशारत सुनाई। बशारत का मतलब बच्चों देखें, हमने अल्फाज मायने में भी पढ़ा है, क्या है? खुशखबरी। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर फारूक को कौन सी खुशखबरी सुनाई थी? जन्नत की खुशखबरी सुनाई थी। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जन्नत की बशारत सुनाई। जी, सवाल नंबर 3 है हमारा, कासद ने हज़रत उमर को किस हालत में देखा? बच्चों, कासद का मतलब आपको पता होना चाहिए। अभी देखें, मैंने आपको बताया था एलची, पैगाम लाने वाला, तो कासद भी उसी को कहते हैं। इसका जवाब है, आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु धूप में गर्म रेत पर सो रहे थे। जी, तो कासद ने किस हालत में देखा था? आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु धूप में गर्म रेत पर सो रहे थे। अगला सवाल है हमारा, सवाल नंबर 3 है, जुमले बनाएं। अल्फाज है हमारे पास खलीफा। खलीफा का जो है वो हमने जुमला बनाना है। बच्चों, यहाँ पे मैंने भी एक जुमला बनाया हुआ है, लेकिन आप इसके अलावा और भी जुमले जो है वो बना सकते हैं। जैसे नंबर 1 पे है, खलीफा मुसलमानों के दूसरे खलीफा हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं। मुसलमानों के दूसरे खलीफा हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं। नंबर 2 है कासिद। नंबर 2 क्या है? कासिद।
ایک قاصد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا. کیا ہے اس کا جملہ؟ ایک قاصد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر. جی بچوں اگلا ہے الفاظ ہمارے پاس تلاش. اس کا جملہ ہے قاصد امیر کی تلاش میں نکلا. قاصد امیر کی تلاش میں نکلا. بچوں یہاں پہ امیر کا مطلب ہے بادشاہ. ٹھیک ہے، قاصد امیر کی تلاش میں نکلا. اس کے علاوہ ایک اور جملہ ہے، ایک اور الفاظ ہے ظلم. ٹھیک ہے بچوں، یہ آپ لوگوں نے خود سے جملہ بنانا ہے ظلم. جی تو کون سا جو ہے وہ جملہ بنائیں گے آپ لوگ؟ چلے میں بناتی ہوں. بادشاہ ظلم کرتا تھا. ٹھیک ہے، بادشاہ ظلم کرتا تھا. ان جملوں کو میں پھر سے دہرا رہی ہوں تاکہ آپ لوگ جو ہے وہ اچھے سے یاد کر لیں. خلیفہ مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. قاصد ایک قاصد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا. تلاش قاصد امیر کی تلاش میں نکلا. جی سوال نمبر 4 ہے ہمارا، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت پر 3 جملے لکھیں. جی تو بچوں ہم نے پورا سبق پڑھا ہے، اس میں ہم نے ان کے بارے میں، ان کی خوبیوں کے بارے میں بھی پڑھا ہے. تو کون کون سی خوبی ان کے اندر تھی؟ اس کا جواب ہے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرب کے چند پڑھے لکھے لوگوں میں شامل تھے. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت بہادر تھے. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے عدل و انصاف کی وجہ سے مشہور تھے. جی تو بچوں اس کے علاوہ آپ کی ورک بک پہ ایک اور کویسچن بھی ہے کہ خلیفہ دوم جو ہے ان میں کون کون سی خوبیاں تھیں، وہ کن خوبیوں کی وجہ سے مشہور تھے. تو خلیفہ دوم تو حضرت عمر فاروق ہیں، تو جیسے ہم نے ان کی شخصیت کے بارے میں 3 جملے لکھے ہیں، وہی خوبیاں جو ہیں وہ ہم اس سوال کے اندر بھی لکھ سکتے ہیں. نیکسٹ کویسچن ہے ہمارا سوال نمبر 5. عدل و انصاف کرنے والا انسان بے خوف کیوں سوتا ہے؟ سوچیں. میں نے بھی جواب لکھا ہے لیکن آپ لوگ اس کے علاوہ بھی سوچ سکتے ہیں کہ جو انصاف پسند شخص ہوتا ہے وہ کیوں بے خوف سوتا ہے. جی تو اس کا جواب ہے وہ کسی سے برا سلوک نہیں کرتا، اس کو اللہ کے سوا کسی کا ڈر نہیں ہوتا، اس لیے وہ بے خوف سوتا ہے. اس کا جواب میں پھر سے ریوائز کر رہی ہوں. وہ کسی سے برا سلوک نہیں کرتا، اس کو اللہ کے سوا کسی کا ڈر نہیں ہوتا، اس لیے وہ بے خوف سوتا ہے. سوال نمبر 6 ہے ہمارے پاس، کیسرے روم نے اپنا ایلچی کیوں بھیجا؟ کیسرے روم نے جو ہے وہ اپنے قاصد کو کیوں بھیجا ہے؟ جی تو بچوں اس کا جواب ہے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حالات زندگی اور انتظامات سلطنت کو دیکھنے کے لیے بھیجا. کیسرے روم جو ہے وہ بھی ایک بادشاہ تھا. اس نے دیکھا کہ جو حضرت عمر فاروق ہیں ان کی تو بہت زیادہ مشہوری ہوئی ہے کہ ان سے لوگ کیوں ڈرتے ہیں، تو اس نے اپنا ایک قاصد بھیجا تھا کہ دیکھ کے رہو وہ کیسے اپنی زندگی گزارتے ہیں اور کیسے اپنی سلطنت کو جو ہے وہ چلا رہے ہیں. کیسرے روم نے اپنا ایلچی کیوں بھیجا؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حالات زندگی اور انتظامات سلطنت کو دیکھنے کے لیے بھیجا. جی تو بچوں یہاں تک آج کے ہمارے لیکچر کا کام تھا. درس نمبر 19 میں جو ہے وہ ہم نے آج کیا کچھ پڑھا ہے؟ الفاظ معنی پڑھے ہیں ہم نے، پھر ہم نے سوالات کے جوابات کیے ہیں اور اس کے بعد ہم نے الفاظ جملے کیے ہیں. بچوں یہاں پہ 3 جملے تو لکھے ہوئے ہیں، ایک جملہ جو ہے وہ میں نے آپ کو زبانی جو ہے وہ یاد کروایا ہے، ظلم. ٹھیک ہے، بادشاہ ظلم کرتا تھا، یہ آپ نے اپنی ورک بک پہ بھی لکھنا ہے. اور پھر اس کے بعد جو ہے ہم نے نیکسٹ کویسچن کیا ہے، کویسچن نمبر 4 حضرت عمر کی شخصیت کے بارے میں لکھیں. اور کویسچن نمبر 5 ہم نے کیا ہے جو بہت ہی انٹرسٹنگ ہے، عدل و انصاف کرنے والا انسان بے خوف کیوں سوتا ہے. اور اس کے بعد ہم نے کویسچن نمبر 6 کیا ہے، کیسرے روم نے اپنا ایلچی کیوں بھیجا. آپ نے اس درس کو اچھے سے سننا بھی ہے اور دیکھنا بھی ہے. اس کی مدد سے اپنی اسیسمنٹ شیٹ جو ہے ان کو آپ نے اچھے سے خوبصورت رائٹنگ میں جو ہے وہ حل کرنا ہے. اوکے بچوں، اللہ حافظ.